दास बारा दास कभी कभी मारते हैं। जान पूछ के मारा था ना, डंडे से मारा था, सिर पे और वो मारते हैं। लाहौर न्यूज़, नन्ही मनाहिल की आवाज़ बन गया। डरी और सहमी हुई मनाहिल ने तशद्दुद की रूदात बयान कर दी। मनाहिल की कमर और सर पर चोटों के निशानात, जिस्म पर जलाने के निशानात हैं। मेडिकल रिपोर्ट में इंकशाफ, मनाहिल की वालिदा 4 साल कबल वफात पा गई थी। मनाहिल को पढ़ाई ना करने पर तशद्दुद का निशाना बनाया, घर से बाहर जाने से रोकने के लिए सख्ती करती थी। हमसायों ने बिला वजह मामले को बढ़ा चढ़ा कर पेश किया। मुलजिमा आयशा का इब्तदाई बयान लाहौर न्यूज ने हासिल कर लिया। मुकदमे में गैर कानूनी हिरासत और तशद्दुद की दफात शामिल। मुतासरा बच्ची चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो की तहवील में, मनाहिल जहनी सदमे का शिकार है। मेडिकल टेस्ट कराए जा रहे हैं, वालिदैन पर FIR दर्ज करा दी। बच्ची के बयान से मजीद हकायक सामने आएंगे। चाइल्ड प्रोटेक्शन में मुकम्मल देखभाल की जाएगी। चेयरपर्सन चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो सारा अहमद की लाहौर न्यूज से गुफ्तगू। नवाज शरीफ का ब्लड प्रेशर और शुगर नॉर्मल, गुर्दों की पथरी मामूली, कोई बड़ा मसला नहीं। मेडिकल बोर्ड ने एंजियोग्राफी जरूरी ना जरूरी करार दे दी। हुकूमत को सूरत हाल से आगाह कर दिया, अहकामात पर अमल दरामद करेंगे। नवाज शरीफ ने इजाजत ना दी तो एंजियोग्राफी नहीं करेंगे। सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट के मुताबिक एंजियोग्राफी की जरूरत है MS जिना अस्पताल। सरकारी तौर पर नवाज शरीफ की रिपोर्ट नहीं दी गई। टीवी पर डॉक्टर्स को सुना के एंजियोग्राफी कर सकते हैं, हमें समझ आ रही है, सब कुछ देख रहे हैं। मरियम नवाज की गुफ्तगू, वालिद की यादत के लिए जिन्हा हॉस्पिटल आमद, कारकुनों की नारेबाजी, मुठभीड़, जज्बाती कारकुनों ने एडमिन ब्लॉक का दरवाजा तोड़ दिया। वज़ीरे कानून भी नवाज शरीफ की सेहत से मुतालिक बोल पड़े। नवाज शरीफ का उनकी मर्जी के मुताबिक इलाज करवा रहे हैं, मुल्क में बेहतरीन इलाज हो रहा तो बाहर जाने की क्या जरूरत। एप्का मुलाजमीन की हुकूमत से मुज़ाकरात कामयाब। एप्का क़यादत ने एहतजाजी धरना मौखर करने का ऐलान कर दिया। मुशीर वज़ीर-ए-आला चौधरी अकरम की मुतालबात मंजूर करने की यकीन दहानी, मुजाहरीन मुंतशिर हो गए। बरतरफ डॉक्टर्स को बहाल किया जाए, यंग डॉक्टर्स एक बार फिर सरापा एहतजाज। शेख जैद अस्पताल में मुतालबात की मंजूरी के लिए एहतजाज, काम करने से इनकार। दूर दराज से आए मरीजों और लवाहिकीन को शदीद मुश्किल। अब्दुल अलीम खान और ख्वाजा सलमान रफीक के प्रोडक्शन ऑर्डर जारी। स्पीकर पंजाब असेंबली चौधरी परवेज इलाही ने प्रोडक्शन ऑर्डर जारी किए। पंजाब असेंबली का अहम इजलास कल होगा, दोनों रहनुमा इजलास में शिरकत कर सकेंगे। जमानत पर रिहाई, शहबाज शरीफ ने सियासी सरगर्मियां शुरू कर दी। शहबाज शरीफ की जेर सदारत मॉडल टाउन में इजलास, मुल्तान में होने वाले जिमनी इंतखाबात पर मुशावरत। इजलास में राणा सनाउल्लाह, राणा तनवीर और गफ्फार ठोकर की शिरकत। हुकूमत ने सऊदी वली अहद के दौरे पर अपोजिशन को ना बुलाकर तंग नजरी का सबूत दिया। अपोजिशन रहनुमा वली अहद से मिलते तो हुकूमत का कद मजीद ऊंचा होता। सऊदी सरमायाकारी का फायदा आवाम को होना चाहिए, अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक का तकरीब से खिताब। ड्यूटी से गैर हाजिरी महंगी पड़ गई, सफाई वर्कर्स की तनख्वाहों से 16 दिन की कटौती। मुलाजमीन के अकाउंट से 1,17,00,000 रुपए काट लिए गए। पैसे 1 फरवरी से 16 फरवरी तक गैर हाजिरी रहने वाले वर्कर्स के काटे गए। गैर हाजिर मुलाजमीन के खिलाफ महकमाना कार्रवाई। सानिहा साहिवाल की तहकीकात के लिए जुडिशल कमीशन बनाने का मामला, महकमे दाखिला ने इंसदाद दहशत गर्दी अदालत लाहौर और साहिवाल के लिए फौरी मुतबादल जजेस के नाम मांग लिए। महकमे दाखिला का रजिस्ट्रार हाईकोर्ट को खत,
ججوں کی نامزدگی سے کیس میں کوئی رکاوٹ نہیں ہوگی۔ محکمہ داخلہ پنجاب سانحہ سائیوال کی جوڈیشل انکوائری ہو رہی ہے، فرانسک رپورٹ کا جائزہ جی آئی ٹی نے لینا تھا، وزیر قانون پنجاب۔ دانش سکولوں کے اخراجات میں کمی کے لیے انتظامی تبدیلیاں کرنے کا فیصلہ، وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان گستاخ کی زیر صدارت دانش سکول اتھارٹی کا اجلاس۔ دانش سکولوں میں چھٹی جماعت کی بجائے آٹھویں کلاس کے بچوں کے داخلے کی تجویز، وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت صوبے کے مالیاتی امور اور سالانہ ترقیاتی پروگرام سے متعلق بھی اجلاس۔ وزیر اعلیٰ کا کہنا ہے کہ ہم قوم کے وسائل کے امین ہیں، عوام کے خون پیسے کی کمائی پر کسی کو ڈاکہ ڈالنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ ہائی کورٹ کا اورنج ٹرین منصوبے کی زد میں آنے والے گراؤنڈز 21 مارچ تک اصل حالت میں بحال کرنے کا حکم۔ چیف انجینئر ایل ڈی اے اور ڈی ایم ڈی واسا کو آئندہ سبات پر عمل درآمد رپورٹ سمیت طلب۔ لاہور کے اندر سانس لینے کے لیے گراؤنڈز بحال کرنا ضروری ہیں، جسٹس فاروق عرفان کے ریمارکس۔ بھارتی حکومت خود اپنے ملک میں دہشت گردی کرواتی ہے، اگر بھارت نے کوئی غلطی کی تو پھر پچھتاوا ہی رہے گا، فیاض الحسن چوہان کی گفتگو۔ بولے نواز شریف نے چار میڈیکل بورڈز کے فیصلے کو نہیں مانا، نواز شریف کا یہاں دل لگتا ہے نہ داؤ۔ پاک بھارت کشیدگی، بھارتی ڈیوٹی بڑھنے سے تجارت رک گئی، واہگہ بارڈر سے پاکستانی سامان کی ترسیل متاثر، سیمنٹ، پتھر، نمک، دیگر اشیاء کے ٹرک رک گئے۔ سبز مسالہ جات کی قیمتوں کو آگ لگ گئی، ہانڈی کی لازمی ضرورت، ٹماٹر عام آدمی کی پہنچ سے دور۔ سرکاری لسٹوں میں ٹماٹر 110 روپے کلو، دکانوں پر 130 سے 140 روپے کلو فروخت ہونے لگا۔ سبز مرچ 120 روپے، ادرک 200 روپے کلو ملنے لگی۔ موسمی سبزیوں پہ بھی دگنے ریٹ۔ علامہ اقبال ایئرپورٹ کا رن وے ایک بار پھر بند، جہاز کی لینڈنگ کے دوران رن وے پر پڑا گڑھا متاثر، فلائٹ آپریشن متاثر، چند روز قبل بھی 2 گھنٹے رن وے بند کرنا پڑا تھا۔ فیاض الحسن چوہان پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے ممبر نہیں بن سکتے، ممبر بننے کے لیے وزارت کی قربانی دینا ہوگی۔ پنجاب اسمبلی کے قواعد و ضوابط نے فیاض الحسن چوہان کے ارمانوں پر پانی پھیر دیا۔ نجی یونیورسٹی کے نوجوان کی ہلاکت کا معاملہ، حارث کی موت کیسے ہوئی، وجہ سامنے نہ آ سکی، پوسٹ مارٹم مکمل، لاش قانونی کارروائی کے بعد ورثہ کے حوالے کر دی گئی۔ آرٹیکل 14 سب کو برابر کے حقوق دیتا ہے، ورکنگ خواتین کے بارے میں سوچ بدلنے کی ضرورت ہے، گورنر پنجاب۔ چودھری محمد سرور کا پی سی ہوٹل میں خواتین کو ہراساں کرنے کے خلاف مہم کے عنوان سے کانفرنس سے خطاب۔ ہائی کورٹ بار کے سالانہ الیکشن، انتخابی دنگل سشنے میں 3 روز باقی، انتظامات مکمل، 16,226 وکلا ووٹ کاسٹ کریں گے، 5 پولنگ اسٹیشنز قائم کرنے کا فیصلہ الیکشن بورڈ۔ کھیلوں کے فروغ کے لیے احسن اقدام، سکولز میں کھیلوں کے لیے 2 پیریڈز مختص کرنے کا فیصلہ، 31 مارچ تک سکولز کے گراؤنڈز کی تفصیلات مکمل کرنے کا ٹاسک۔ کھیلوں کے سامان اور مقابلوں کے لیے نان سیلری بجٹ استعمال کیا جائے گا، ہاکی، ٹینس، ہینڈ بال اور دیگر مقابلے ہوں گے۔ دو روزہ بارش کے سپیل کے بعد آج وقفہ، کل سے بادلوں کی پھر سے برسنے کی تیاری، محکمہ موسمیات کی بارش کا نیا سلسلہ جمعرات تک رہنے کی پیش گوئی، تیز ہواؤں کے جھونکے۔ اور اپوا کالج کا سالانہ فن فیئر، طالبات کے مختلف پرفارمنسز، کھانے پینے کے اسٹال سج گئے، طالبات اور اساتذہ کی کثیر تعداد میں شرکت، طالبات کی پرفارمنس کو خوب سراہا۔